पैदाइशी ऑप्टिमिस्ट हूँ, इसी वजह से कोशिश करता रहता हूँ कि हालात बेहतरी की तरफ जाएं। अगर मैं पेसिमिस्ट होता तो सिर्फ ये तज्जिया करता और एक हाय हाय करता अपने जहन के अंदर कि ये भी ख़राब हो गया, ये भी ख़राब हो गया, ये भी ख़राब हो गया। तो कभी कभी मैं अपने मीडिया से भी यही कहना चाहता हूँ कि वो ख़राबियों की तरफ ज़िक्र ज़रूर करते रहें, अहाता खींचें, क्योंकि ख़राबियों को पहचान कर ही आदमी इम्प्रूव करता है, मगर अपनी औलाद की तरह भी इस मुल्क को समझें। औलाद की तरह इस वजह से कि मेरी अगर औलाद हो, मैं कहूँ नालायक तुम यही करते रहते हो, नालायक तुमने भी ये भी ख़राब कर दिया, नालायक तुमने ये भी ख़राब कर दिया, तो फिर मैं कौम को स्टिमुलेट कब करूँगा? तो लिहाजा ये नालायकी की कैफियत और ये राग जो है ये मुझे भी परेशान करता है कि ज़रूर अपनी खामियों की निशानदही करो, मगर कंस्ट्रक्टिव डायलॉग, उसमें से रास्ते भी निकालने चाहिए। ऐसा नहीं है कि ये कौम है ही ख़राब, ऐसा नहीं है, क्योंकि यही कौम तरक्की भी करती है गैप्स के अंदर। ये कौम तरक्की करती है इसके बावजूद कि औरत को हमने घर में रखा हुआ है। ये कौम तरक्की करती है इसके बावजूद तो कि 2 करोड़ बच्चे हमने आउट ऑफ स्कूल रखे हैं। ये कौम तरक्की करती है इसके बावजूद कि जो प्रोपोर्शन है फ्रॉम FSC जो हायर एजुकेशन में जाते हैं वो सिर्फ 9% है, जबकि अगर मैं इधर देखूं, हिंदुस्तान देखूं, बांग्लादेश देखूं, श्रीलंका देखूं, तो वहाँ 28%, 25% लोग हैं। यहाँ पर हम फ़ख्र करते हैं इस बात के ऊपर, और मैं पीछे पड़ा रहता हूँ हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस के। वो कहते हैं कि जी हमने 100 लोगों को लेना था और हमारे पास 1000 एप्लीकेशंस आई। लिहाजा इस बात पर फ़ख्र है कि हमने रिफ्यूज़ कर दिया एजुकेशन, हायर एजुकेशन टू अ लार्ज नंबर ऑफ पीपल। वी शुड बी थिंकिंग आउट ऑफ द बॉक्स। मेरी इतनी कोशिशें जारी हैं कि बिल्कुल ऐसे ही है जैसे एक टेक्सटाइल गारमेंट मैन्युफैक्चरर के पास कोई ठेका आ जाए, वो 1 लाख गारमेंट्स बनाता है, वो 10 लाख के लिए ठेका आ जाए, वो कहे जी मेरे बस की बात नहीं है, मैंने अपना शटर बंद कर दिया, मैंने 1 लाख गारमेंट्स बना दिए। वो जनाब 8 घंटे के बजाय 16 घंटे काम करेगा, 16 के बजाय 24 करेगा, बैंक के पीछे भागेगा, वो ऑर्डर जाने नहीं देगा। तो ये हमने अपनी तालीम के अंदर और अपने एटीट्यूड्स के अंदर ये बात रखी है। जब हम सिक्योरिटी की बात करते हैं, कॉम्प्रिहेंसिव नेशनल सिक्योरिटी, तो यकीनन उसके अंदर मिलिट्री ज़रूर आएगा डिफेंस के तौर पर, क्योंकि वो जो हमें ये कहना बड़ा आसान था और एक डिस्कशंस के अंदर ये बात हम करते रहे कि न्यूक्लियर डिटेरेंस हमें कितना एक्सपेंसिव पड़ा। मैं समझता हूँ कि जितनी उसने हमें रेस्पाइट दी कन्वेंशनली ह्यूज आर्मी डेवलपिंग, और जो लोग वाकिफ़ नहीं हैं वो फ्रेंड्स नॉट मास्टर अयूब खान की किताब के अंदर उसका डिस्कशन विद द जर्मन चांसलर, बड़ा मज़ेदार डिस्कशन कोट किया था। बड़ी पुरानी बात है, 60s में लिखी थी, 60s में मैंने पढ़ी थी, बड़ी पुरानी बात है। उसने कहा जब आर्मी बढ़ जाती है तो अपना रास्ता तलाश करती है। तो कन्वेंशनल डिफेंस के मुकाबले पर हमने जो न्यूक्लियर डिटेरेंस, तो हमें सांस मिला 25-30 साल का, जो अब वो फिनोमिनन, वो पैराडाइम भी बदल रहा है। इट्स नॉट ओनली न्यूक्लियर मामलात, मैं बात करूँगा साइबर सिक्योरिटीज़ के एतबार से, थिंग्स हैव गॉन बियॉन्ड एंड वी शुड बी प्रिपेयरिंग फॉर दैट। तो जहाँ मैंने आपसे जिक्र किया कि कॉम्प्रिहेंसिव नेशनल सिक्योरिटी के अंदर मिलिट्री और डिफेंस आएगा, उसके साथ साथ इंफॉर्मेशन इस माना करके आएगा कि इंफॉर्मेशन और डिसइंफॉर्मेशन की बुनियाद पर दुनिया के अंदर लेबलिंग हो रही है। मिसाल के तौर पर आप ये भूल जाते हैं कि हमसे जितनी गलतियां हुई, हमने तो जो कुछ भी किया, वेपन्स ऑफ mass destruction was a disinformation campaign that led to devastation of human life. भूल कि मुसलमान थे या कौन थे, devastation of human life all to the west of Pakistan. बड़ा evilness की कैफियत तक ये बातें चली जाती हैं। Even now the human kind, जिस तरह से wars के पीछे यूक्रेन को ले लें या जो कुछ भी ले लें, the amount of money being spent on that, but anyhow हम अपना information के एतबार से that is a part of national security. And disinformation, आपने disinfo lab का नाम सुना होगा कि disinformation campaigns भी कैसे आपके खिलाफ चलती हैं। दहशत गर्दी के अंदर सारे इश्यूज दफन कर दिए गए। 9/11 के कॉन्सिक्वेंस के अंदर ये हुआ, ये कहना बड़ा आसान है कि कश्मीर पर कॉम्प्रोमाइज़ कर लो, ज़रा कश्मीरियों के साथ बैठकर भी मुझे सोचना चाहिए। द स्पिरिट, द फैक्ट कि वी आर डीलिंग विद ह्यूमंस, वी आर नॉट डीलिंग इन नंबर्स, ये गलत फहमी ना हमें होनी चाहिए कि 2 + 2 4 पर बैठकर हम कश्मीर कर लेंगे। मेरे जज्बात, कल एक दहशतगर्दी का वाक़या हुआ जिसके अंदर सर किसी का काट कर लटकाया गया, तो इट हर्ट्स मी इमोशनली, इट्स नॉट अ कैलकुलेशन ओनली।
میں انسان رہنا چاہتا ہوں, میں کوئی کتاب نہیں بننا چاہتا. مجھے تکلیف جو ہوگی وہ انسانوں جیسی ہوگی. جب آپ سیکیورٹی کی, کمپریہنسو نیشنل سیکیورٹی کی بات کریں تو یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ غربت, مفلسی, جیسے آپ نے اس کی وضاحت کی, غربت اور مفلسی یہ ایک سوشل پیکٹ ہے. اٹ ہرٹس می, اٹ ہرٹس دس کنٹری کہ ایلیٹس پیراڈائم میں ساری چیزیں ہم سوچتے ہیں, ویدر اٹ از ہیلتھ, ویدر از دا اکانومی, ویدر از کمیونیکیشن, سڑکیں بنانا, یہ کرنا. مجھے یاد ہے, خیر آئی ول ڈائیگریس تو لیٹ می ناٹ سے دیٹ, بٹ اینی ہاؤ جو سوشل پیکٹ ہے آئین کا وہ سب کے ساتھ ہے, یہ نہیں کہ ایلیٹ کو انصاف مل جائے. تو جو میں تیسری بات آپ کے سامنے, چوتھی بات جو کرنا چاہتا تھا, تیسری, وہ ہے قانون. قانون کا ایک وعدہ ہے, اور ہیومن سوسائٹیز کی ایولیوشن کے اندر قانون ہی کی اہمیت ہے کہ ایک دوسرے کے ساتھ کیا رویہ اختیار کرتے ہیں. قانون ہے لیویاتھن, جس کو ہابز نے جس کے متعلق لکھا, وہ لیویاتھن کہ بھئی اسی وجہ سے دنیا کے اندر, اینڈ اف یو ریڈ دا بیٹر اینجلز آف آر نیچر آف اسٹیون پنکر, ہی پکس اٹ اپ فرام دیر, کہ جو انسان کے اندر قتال کی کیفیت کم ہوئی وہ اس وجہ سے بھی ہوئی کہ سوسائٹیز کے اندر انصاف کی اہمیت بڑھتی گئی. یہ نہیں ہوا کہ تم نکلو اس کو مار دو, تم نکلو اس کو مار دو, بلکہ جمہوریتوں کے اندر اور انسٹیٹیوشنز کے اندر یہ کیفیت قانون کی آئی. اور دنیا کے اندر اگر آپ چینج دیکھیں تو in fact some people argue in this direction کہ the percentage population which has been killed has been reducing in the world today, and that is probably because of a number of factors, but including the fact that law is an importance. اسی طرح سے پھر جمہوریت کی بھی اہمیت ہے. جمہوریت کے استحکام کے اندر پاکستان کے اندر بڑی رکاوٹیں ہیں. So therefore our efforts in trying to enforce the fact کہ جمہوریت آئے. اس پچھلے دنوں سے یہ گفتگو بھی ہے, دیکھیے کوئی اوائڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, یہ گفتگو بھی ہے کہ فوج نے اس بات کا ذکر کیا کہ بھئی ہم سیاست سے دور ہونا چاہتے ہیں. مے بی دس از دا ٹائم کہ پولیٹیشین سے, آج صبح سے بھی میں ملتا رہا ہوں پولیٹیشینس کو, پچھلے دنوں بھی ملتا رہا ہوں, میں ان سے یہ کہہ رہا ہوں کہ گریب آن دس اپارچونٹی. when a commitment, a public commitment is being made, تو politicians ذمہ داری کے احساس کے ساتھ they should talk, they should negotiate, there is nothing which cannot be talked about, and get the country out of a crisis, at least out of polarization. دنیا کو کوئی پکچر دینی ہے, کیونکہ دنیا سے کیا تعلق آپ کا. میں تو اس میں بھی کمفرٹیبل رہتا کہ ہم اپنا کھانا پروڈیوس کریں, اپنی چیزیں پروڈیوس کریں, دنیا کے ساتھ علم تلاش کریں, دیٹس اٹ. بٹ دنیا کے ساتھ آپ کا تعلق اس وجہ سے کہ آپ کی ایکسپورٹس امپورٹس, آپ کی ضروریات ٹیکنالوجی کی وجہ سے آپ مشینیں مانگنا چاہتے ہیں, آپ اپنا ڈیولپمنٹ کرنا چاہتے ہیں, بغیر انفارمیشن اور ٹیکنالوجی کے نہیں ہوگا. تو لہٰذا ٹوڈے اٹ از ناٹ پاسبل ٹو ریز این آئرن کرٹن. آپ واقف ہیں دا شوگنیٹ جو تھی جاپان کی, تو شوگنیٹ کے اوپر جب وہاں کرسچین پادری پہنچے اور مذہب پھیلانے لگے تو انہوں نے کہا اپنے دروازے بند کر دیے, انہوں نے دیواریں اونچی کر دی کہ نتھنگ ڈوئنگ, until Admiral Perry took in his flotilla of the Navy and parked it in Tokyo Bay and said, I'll come back next year, but you have to open up. And the Meiji Revolution then opened up. So today it is not possible to close yourself. Some countries still try to do that at times, but Pakistan, being a democracy, being open, being a sponge to knowledge, that is what I mean, I feel, تو اس وجہ سے اس کو بند اپنے آپ کو نہیں کر سکتا. اسی کے ساتھ ساتھ جب آپ اپنی سیکیورٹی کی بات کرتے ہیں تو یور ایبلٹی ٹو ہیو انٹیلیجنس, فارن انٹیلیجنس بھی بہت ضروری ہے, سیکیورٹیز کے اندر آئے گی. یور فارن پالیسی ایز مینشنڈ از ایکولی امپورٹنٹ, اینڈ دین بائی فار دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ ول اسٹل بی اکانومی. اب میں کیونکہ فقیر اعجاز الدین صاحب نے یہ بات کی پاپولیشن کے حوالے سے, تو لیٹ می ٹیل یو دا مس پرسیپشن وچ آئی ہیڈ, which was washed away with some knowledge of the last few years. When I was made the president of Pakistan, elected as the president of Pakistan, تو مجھے عمران خان صاحب نے یہ کہا کہ جی پاپولیشن ٹاسک فورس سپریم کورٹ نے اس کو بڑا ڈیلیبریٹ کیا, شاید ثاقب نثار صاحب نے ڈیلیبریٹ کر کے اس کو آپ ہیڈ کر لیجیے. میں نے اس کو بلانا شروع کیا سب کو. جب بلانا شروع کیا تو ٹپیکل ہم اسی انداز سے چلے کہ جی ریلیجس اسٹرکچرز ہیں اور یہ مولویوں کی وجہ سے پروگریس نہیں ہو رہی, لہٰذا یہ مولویوں آن بورڈ لے لیا جائے
یا ساتھ ساتھ آن بورڈ لیا جائے اور لوگوں سے کہا جائے اگین یہ چار ان کو بتایا جائے کہ کم بچے اور خوشحال گھرانہ والی کیفیت لائی جائے. When I looked into nitty-gritty, you will be surprised. This is the information which I want to share with you. When I looked in the nitty-gritty, تو it was not the مولوی جس کی وجہ سے پاپولیشن بڑھ رہی ہے. کوئی آدمی بچے نہیں پیدا کرتا مولوی صاحب سے پوچھ کر کہ بھائی 2 ہو گئے اب تیسرا کروں یا نہ کروں, یا 3 ہو گئے, مولوی صاحب کہیں جا بچہ آزاد ہے 10 کر تو پیدا. This doesn't happen like this. اچھا سارے ممالک میں نہیں ہوا یار, مصر میں مصر میں ہینڈل ہو گیا, بنگلہ دیش میں ہو گیا, ترکی میں ہو گیا, انڈونیشیا میں ہو گیا, یو نیم اٹ. سو واٹ از ہیپننگ. تو پاپولیشن کی 2 چیزیں ہیں, آپ جانتے بھی ہیں. ایک تو پاپولیشن ایکسپلوژن تاریخی اعتبار سے, میلتھوزین اعتبار سے رہا کہ جب کھانے کی وافر مقدار تھی تو پاپولیشن بڑھ جاتی تھی, جب کھانا جب کم ہونے لگتا تھا اور ڈیزیزز چلتی تو نیچے آتا تھا. تو اٹ وینٹ آن لائک دس انٹل potato came from the new world and then it changed the health cycle and